अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान मलाइक अली हुसैन और आप देख रहे हैं एवरा न्यूज़। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का महीना आ चुका है। आज पहला रोज़ा है। ये महीना रहमतों का महीना माना जाता है। इसी हवाले से बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुद्दस्सिर शहजाद, पीएचडी स्कॉलर। बहुत शुक्रिया मुद्दस्सिर भाई अपना कीमती वक्त हम लोग के साथ शेयर करने के लिए। जी और दूसरी तरफ हमारे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा आरजे। बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा अपना कीमती वक्त हम लोग के साथ शेयर करने के लिए। अच्छा मुस्तफ़ा, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ, आज पहला रोज़ा है, जी कैसा गुजरा है? बेहतरीन, अल्लाह का शुक्र। अब तो मौसम भी बहुत सुहाना है। हाँ जी बिल्कुल। मुद्दस्सिर भाई आपका कैसा गुजरा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, रोज़ा तो बेहतरीन जा रहा है, लेकिन हाँ। ये है कि एकदम रूटीन चेंज हो गई है। ठीक है। तो भूख और प्यास की जो तलब है हाँ। वो बेशक फील होती है, लेकिन बीइंग अ मुस्लिम, क्योंकि हमारा ये ईमान है कि जो भूखा हमने रहना है, लेकिन इबादत के साथ। ठीक है। अच्छा मुझे बताएं कि रोज़े में जाहिर सी बात है, सबको पता है कौन कौन सी चीज़ों से एहतियात करनी चाहिए, आप बताइएगा। सबसे पहले तो ये है कि फजूल गुफ्तगू से इज्तनाब करें, ठीक क्योंकि है। आप जितना बोलेंगे आपको उतनी भूख और प्यास लगेगी, तलब ठीक। ज़्यादा होगी। जी सेकंड थिंग ये है, एक दूसरे से कोशिश करें कि अपने आप को फिजिकली, मेंटली, साइकोलॉजिकली चेंज करना शुरू करें। कोशिश करें कि रब ताला से अपना ताल्लुक जो है उसको मजबूत करना शुरू करें। बिल्कुल। एक दूसरे के साथ बुरी गुफ्तगू ना करें। अपना टाइम इधर उधर वेस्ट करने से अच्छा है कि जब बैठें इस्तगफार पढ़ें, अल्लाह का नाम लें, ताकि आपका रोज़ा भी आसानी से गुजरे और सवाब का सवाब भी मिलता है। बिल्कुल ऐसे ही है। मुस्तफ़ा आप क्या कहोगे इस पे? अब मैं यही कहूँगा कि पहला अशरा वैसे भी जो है वो मगफिरत का है। हाँ। और इसमें जितना हो सकता है अपने गुनाहों के इस्तग़फ़ार, जैसा कि मोहतरम ने कहा कि हाँ। वो करनी चाहिए। हाँ। और कोशिश ये करें कि अपनी ज़ुबान, हाथ, अपने किसी भी अमल से किसी दूसरे इंसान का दिल न दुखाएं, ताकि आपकी जो रोज़े की रूह है हाँ। वो उसका ख्याल रखा जा सके। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा मुझे बताइए कि जाहिर सी बात है, अभी तो आप लोग बड़े हो चुके हो, ठीक है, बचपन में कैसे रोजे की एक्साइटमेंट होती थी? अच्छा, बड़ी अच्छी सी बात है। हाँ। बड़ा आपने मुझे बचपन में ले गई जी। कि जब बचपन में मैं छोटा था तो मैंने जो अपना फर्स्ट रोज़ा रखा था, मुझे याद पड़ता है कि मैं 5 साढ़े 5 साल का हूँ। अच्छा जी। और वो बचपन में आज भी बच्चे कहते हैं कि जी मैंने चिड़ी रोज़ा रखना है। हाँ, ये माना जाता है ना बहुत ज्यादा। जी जी, लेकिन हाँ। बीइंग अ मुस्लिम हमारे लिए ये बड़ा खुशी की बात होती है कि हाँ। हमारे माँ बाप हमें इसके ऊपर मोटिवेट करते थे कि बिल्कुल। आप रखो। हाँ। और मैं ये बात भी कहना चाहूँगा कि अगर आपका बच्चा जिद कर रहा है ना कि मुझे रोज़ा रखने दे, वो सहरी में उठ पड़ता है, तो उसकी एक्साइटमेंट को पॉजिटिव लें और उसको ये ना कहें कि बेटा ना रखो ना रखो, नहीं रखा जाएगा। हाँ। यहीं से एक जो फाउंडेशन है ना बच्चे की, वो तैयार होती है। अच्छा, हम रोज़ा रख भी लेते थे, उसके बाद फिर क्या है, फिर पानी देखते थे तो प्यास लगती थी, बिल्कुल। कुछ खाने को देखते थे तो अच्छा, फिर छोटे होते ये था कि रोज़ा तोड़ भी लेते थे। हाँ, ये तो बच्चों की सबसे बड़ी जी बात होती है। जी, बिल्कुल ऐसे ही है। जी। तो ये बड़ी अच्छी और खूबसूरत यादें हैं। मुस्तफ़ा आपका रोजा बचपन में टूटे? बहुत, बल्कि मैं तोड़ देता था। ओके। मुझे याद पड़ता है कि अम्मी अफ्तारी की चीज़ें बना के रखती थी, मैं छुप के खा लेता था। और बताते नहीं थे। इसमें ये होता है कि हम ठीक है। छुपाते भी हैं। बताते सही नहीं थे। सही। अच्छा मुझे फिर ये बताओ मुस्तफ़ा, अभी मतलब रमजान जो चल रहा है, जी, जी। पूरे रोजे चलते हैं? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। Very बल्कि good। बचपन से ही, जैसे अभी भाई बात कर रहे हाँ। थे, बचपन का जो पैटर्न सेट हो जाता है ना, हाँ। बचपन में जो आपकी आदत व अतवार होती हैं, इनकी बेस पे आप अपना फ्यूचर जो है सेट करते हैं। और बचपन में जो आपने इबादत की होती हैं, जो भी आपने नमाज़ें पढ़ी होती हैं, जो भी आपने हरकत व सकनात की होती हैं, वो हाँ। बड़े होके भी एज़ इट इज़ आपकी आदत का हिस्सा बन जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा मुदस्सिर आप मुझे ये बताइएगा कि जो रोज़ा है हमारी ज़िंदगी में मस्बत असरात लाता है? जी बेशक लाता है। आप देखें कि पूरा साल मैं आपको इसको 2 जवाब दूँगा, एक हाँ। साइंसी और एक मज़हबी। जी जी। जो मज़हबी जवाब है वो ये है कि जब आप रोज़ा रखते हैं ना, तो आप अल्लाह ताला के साथ एक कमिटमेंट करते हैं। आपकी भूख प्यास बर्दाश्त करना हाँ। ये अल्लाह को तो नहीं चाहिए। बिल्कुल। अल्लाह को आपकी ये चीज़ें तो नहीं चाहिए, इवन अल्लाह को आपकी इबादत भी नहीं चाहिए, लेकिन अमाल का दारोमदार नियतों के ऊपर है। बिल्कुल। अल्लाह ताला आपकी नीयत देखते हैं। अगर आपकी नीयत पाक साफ है, अच्छा बहुत सारे लोग हमें ऐसे होते हैं, अगर आप बीमार नहीं हैं फिर भी हम लोग जो जेंजीज हैं, हम ये करते हैं रोज़ा रख लिया तो पता नहीं हमने एहसान कर लिया, नमाज पढ़नी नहीं, सारा दिन सोए रहना है, तो ऐसे रोज़े का तो फ़ायदा कुछ भी नहीं है। रोज़े का पहला मकसद ही ये है कि अपने आप को एक दफ़ा दोबारा रीसेट करें, अपनी कमियां ढूंढें और अपनी कमियों को तलाश करके उनको बदलें, अपने आप में मस्बत
چیزیں ایڈ کریں. اور وہ ایڈ کیسے کریں گے کہ رمضان میں آپ کو کم بولنے کی عادت آ جائے گی, آپ کو اچھا بولنے کی عادت آ جائے گی, آپ کو پتہ چلے گا کہ میں نے اللہ سے تعلق کیسا جوڑنا ہے. پھر آپ نماز اگر آپ سے 5 وقت کی نہیں پڑھی جاتی, آپ پہلے روزے وعدہ کریں میں 2 پڑھوں گا, 3, 4, 5. یہ نماز پڑھنا اتنا خوبصورت عمل ہے کہ کہیں پہ بھی قرآن پاک میں یہ نہیں کہا گیا کہ نماز پڑھو, نماز کو قائم کرو. اور جب آپ نماز کو قائم کریں گے تو یقین مانیں نہ آپ کا ٹائم ضائع ہوگا, اور آپ کو ایک بڑا ایک انر اسپرچول سیٹسفیکشن ہونا شروع ہو جائے گی. اب سائنسی جواب جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم پورا سال پتہ نہیں کیا کیا کھاتے پیتے ہیں. 1 ماہ, یہ سائنٹیفک ریسرچز ہمیں بتاتی ہیں کہ جب آپ اپنے آپ کو بھوکا رکھتے ہیں تو آپ کی جو باڈی ہے یہ بھی ایک دفعہ دوبارہ ریسیٹ ہوتی ہے, آپ کے سیلز ریجنریٹ ہوتے ہیں, آپ کا امیون سسٹم سٹرونگ ہوتا ہے, اور آپ جو رمضان میں جس طرح ڈائٹس ایڈ کرتے ہیں تو یہ آپ کو ہیلدی بھی کرتا ہے. صحیح. آپ کیا کہیں گے مصطفیٰ اس پہ؟ ہاں, میں بھی یہ کہوں گا کہ جیسے کہ آج کل سوشل میڈیا پہ بھی سائنس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, انٹیمیٹ فاسٹنگ کی بات کی جاتی ہے کہ جس میں سارا دن خود کو بھوکا رکھا جاتا ہے تاکہ آپ کی بہت ساری ایسی جو بیماریاں ہیں, چاہے وہ آپ کے ہاضمے سے ریلیٹڈ ہیں, چاہے وہ آپ کے جسم کے کسی بھی ایون کہ کینسر سے متعلق کہا جاتا ہے کہ اگر آپ خود کو بھوکا رکھتے ہیں, دن میں صرف ہلکا سا پانی پیتے ہیں, تو اس میں آپ کو بہت افادہ مل سکتا ہے. سو سائنس ہے یا جو جدید دنیا ہے وہ اس طرف آ رہی ہے کہ انٹیمیٹ فاسٹنگ کی طرف آ رہی ہے. تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو ہمارا مسلمانوں کا روزہ رکھنے کا طریقہ کار ہے اس میں بھی تقریباً یہی چیزیں ہیں, یہی کچھ ہے کہ ہم نے خود کو صبح سے لے کے شام کے ایک مخصوص جو اوقات کار ہے تب تک ہم نے خود کو بھوکا رکھنا ہے. اور جب انسان خود کو بھوکا رکھتا ہے نا تو بہت سارے ایسے ٹاکسنس ہوتے ہیں, زہریلے مادے ہوتے ہیں ہمارے اسٹمک میں, ہماری باڈی میں, وہ زائل ہو جاتے ہیں. بالکل. اچھا مدثر, آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ سحری میں کن کن چیزوں کا استعمال کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ لوگ ہوتے ہیں نا وہی سالن کے ساتھ بھی کھا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے وہ کھجورے بھی کھا رہے ہوتے ہیں, لسی بھی پی رہے ہوتے ہیں, دہی بھی کھا رہے ہوتے ہیں. تو ایک اسپیسیفک چیز جو محسوس کرتی گئی ہے وہ تو سب جانتے ہی ہیں. اکارڈنگ ٹو یو یہ بتائیے گا کہ کیا ہے؟ اچھا, ہمیشہ کوشش کریں کہ اپنی سحری کو نا بڑا لائٹ رکھیں. جس طرح میں آپ کو اپنی آج کی سحری بتاؤں تو میں نے آج کی سحری میں کوشش کی ہے کہ میں نے جو ہے نا وہ سوکھی روٹی کھاؤں, اس کے اوپر آئلنگ نہ کرواؤں, کیونکہ آئل جو ہے نا وہ آپ کو بڑکی لگواتا ہے اور آپ کو پیاس بڑی شدت سے محسوس ہوتی ہے, اور ایک گلے میں بڑی ایچنگ سی ہوتی ہے جب آپ کا گلا ڈرائی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں سحری جو میں نے آج کی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے ایک سوکھی روٹی کھائی, ٹھیک ہے, اس کے اوپر ہلکا سا کوشش کی کہ بٹر لگا لیا, آرگینک بٹر, ٹھیک ہے, اور ساتھ تھوڑی سی دہی لے لی, اور 1 کپ چائے. سحری کو زیادہ سے زیادہ لائٹ رکھیں. جب ہم یہ کرتے ہیں نا کہ ہم بہت زیادہ سالن کا استعمال کرتے ہیں, اچھا ایک کنسیپٹ ہمارے اندر یہ ہے کہ میں جتنا زیادہ کھا لوں گا نا میرا معدہ بڑا رہے گا اور مجھے بھوک کی طلب کم ہوگی. یہ بڑا غلط کنسیپٹ ہے, یہ ہمیں نقصان. اکثر مدثر پانی میں بھی ایسے ہی چلتا ہے نا کہ بھائی اگر پانی زیادہ پی لو صبح تک ہمیں ٹھیک رہے گا. جی, ادھر سے اذانیں شروع نہیں ہوئی تو ہم نے بھاگ کے 1 گلاس 2 گلاس 4 گلاس کوشش کرتے ہیں پورا جگ پی جائیں. بلکہ اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ انسان ہیں, انسان کا میدا آپ میں لگا ہے, اونٹ کا نہیں لگا. بالکل, تو اتنا کھائیے جتنا آپ اس کو سہا سکیں. بالکل ایسے. آپ نے کیا کی تھی سحری؟ آج سحری میں نے پراٹھا کھا لیا تھا, لیکن اس کے بعد وہی بھائی والی بات کہ تھوڑی سی ایچنگ فیل ہوئی تھی, پیاس بھی لگی تھی, لیکن چل گیا تھا, اچھا. ٹھیک ہے جی مدثر. جی بالکل ایسے ہے. سحری کو جتنا آپ لائٹ رکھیں گے نا اتنا آپ کا روزہ جو ہے وہ اچھا گزرے گا. دیکھیں آپ کر کیا رہے ہیں, آپ جب زیادہ کھا رہے ہیں آپ اپنے باڈی کو ایک ایکسٹرا ویٹ ایڈ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ایکسٹرا ویٹ ایڈ کر رہے ہیں. جس طرح پہلے مصطفیٰ بھائی نے بتایا کہ آپ کی باڈی کے اندر کچھ ایسے ٹاکسنز ہوتے ہیں وہ آپ کو پھر سارا دن نا ڈسٹرب کرتے ہیں. جی, اور پھر نماز, میں بار بار نماز پہ زور کیوں دے رہا ہوں کہ جب آپ وضو کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں تو آپ کیا کر رہے ہیں, آج سائنسدان کہہ رہے ہیں کہ پریئر از اے ویری گڈ ایکسرسائز. اچھا مجھے یہ بتائیں مدثر کہ آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی عروج پر ہے, ٹھیک ہے, تو آپ نے روزے کو کس طریقے سے مینیج کیا ہے, کس طریقے سے ساری چیزیں چل رہی ہیں اس مہنگائی کے دور میں؟ جس میں ریئلی اپریشیٹڈ ہے سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ کا, جو انہوں نے کہا ہے کہ رمضان بچت بازار ہے. میں خود جو اتنی شاپنگ کی ہے نا رمضان کی وہ بچت بازار سے کر کے ہے. ویری گڈ. اور وہاں پہ چیزیں سستی ملی ہیں, تو بینگ اے مسلم بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے کنٹری میں آج سے پہلے اس طرح شاید اقدامات نہیں ہوئے, لیکن اب وہ چیزیں مل رہی ہیں. مطلب اس بار غریب کا جو دسترخوان ہے نا اس کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کی کروڑوں نعمتیں اور برکتیں آپ کو نظر آئیں گی. سبحان اللہ. آپ کیا کہیں گے؟
मैं यही कहूँगा कि अच्छा ये इनिशिएटिव है, लेकिन इसके साथ साथ हमें ये भी देखना चाहिए कि जो सफ़ेद पोश लोग हैं ना, रमज़ान में देखा जाता है सदका खैरात बहुत आम होता है, फितराना हाँ, दिया जाता है, सब चीज़ें बिल्कुल। होती हैं। लेकिन इसमें हमें ये भी देखना चाहिए कि हम हमेशा फोकस करते हैं वो लोगों पर जो कि आपसे मांगते हैं, बिल्कुल। जो नहीं मांग पाते या आपको नहीं कह सकते, बिल्कुल। उनका ख्याल रखना हाँ। चाहिए। ये बहुत बड़ी इबादत है, ठीक है, सादत है। अच्छा आप मुझे ये बताओ मुस्तफ़ा, कुछ ऐसे लोग भी हैं ना, ज़ाहिर-सी बात है वो माँगते नहीं हैं, आपने वाली बात, जी, ठीक जी। है? तो उन तक पहुँचने तक क्या चीज़ जो है ना वो हाइलाइट की जाए? कैसे हम पता लगाया जी। जाए इसका? आज के जैसे कि आपने सवाल किया था ना, महंगाई का दौर है, हाँ, महंगाई के दौर में हमें नहीं पता कि हमारे देखने वालों में से कितने ऐसे लोग हैं हाँ, जो कि साहिब इस्तिताअत हैं। अच्छा, बिल्कुल। इसका हमने सबसे अच्छा तरीका मैं आपको बताऊंगा। देखें, रमजान में एक इशू हमें हमेशा रहता है जो हुँ, आज भी रहा। हाँ, वो इशू ये है कि जो हमारे फल फ्रूट वाले हैं, जी, ये करते हैं कि जो केला आपको रमजान से पहले अगर वो 50 रुपए दर्जन मिल रहा है ना, तो वो अब मिलेगा आपको 150-200 रुपए दर्जन। हाँ जी। ठीक मैं है। आपको एक मशवरा दूंगा कि आप छोटी छोटी नेकियां कैसे कर सकते हैं। हाँ, आप ये करें कि आप जब अपना फल फ्रूट खरीदने जा रहे हैं, तो आप वहां पे खड़ी हुई किसी माँ बहन बेटी को देखें, किसी बुजुर्ग को देखें। जब वो रेडी वाले से रेट पूछते हैं ना कि केला किस तरह है, और वो 50 रुपए वाला केला हाँ, अगर वो रेडी वाला कह रहा है कि 300 रुपए दर्जन है, तो आपको उसके फेस एक्सप्रेशन से पता चल जाएगा कि ये सफेद पोश है। बिल्कुल। वहीं पर ठीक है। उसको पैसे मत पकड़ाएं, उसे हाँ। साइड पे ले जाएं, बड़े हाँ। प्यार से उससे मोहब्बत से कहें। या आप फल वाले को कह दें कि जी 2 दर्जन केले मेरी तरफ से पैक कर दो, और आप उनके हाथ पे दे दो, उन्हें कहें जी ये मेरी तरफ से तोहफा है आपके बच्चों के लिए। ये एक बड़ा खूबसूरत वे हो सकता है बिल्कुल। कि आप वो किसी की इज्जत नफ्स को भी मजरूह नहीं करेंगे और सफेद पोश को हेल्प भी कर देंगे। बिल्कुल, इसके जी। अलावा भी इसमें बहुत सारे ऐसे फरामीन हमें जो हाँ। है पढ़ने को मालूम पड़ते हैं कि जब हुँ। देखा जाता है कि कहा भी जाता है कि सबसे पहले आपने अपने अजीज़ो कारब में, अपने रिश्तेदारों में जो है बिल्कुल, बिल्कुल। उनका ख्याल रखना है, उनका बेशक। देखना है। अच्छा, ये जो आप बात कर रही हैं बिल्कुल ठीक कह रही हैं। सबसे पहले अपने रिश्तेदारों में क्योंकि देखना हमें चाहिए पता होता है कौन कि कौन किस हालत में किस है, चीज़ में है। जी, तो हमने उनका देखना है और उनकी सबसे पहले हमने मदद या मुआवनत करनी है। बिल्कुल। बहुत ज़्यादा राशन तकसीम किया जाता हाँ। है। हम शो ऑफ के लिए बहुत लाइनें हाँ। लगा लेते हैं, देखा जाता है सोशल मीडिया पे भी हाँ। कि पिक्चर्स बन रही होती हैं, वीडियोस बन रही होती हैं, लेकिन बजाय इसके कि हम उन लोगों को इस तरह से लाइनों में ज़लील करने की या देने के, चुप करके सबसे पहले चुप अपने करके। जानने वालों के घर से ही आगाज़ करें। हाँ, बिल्कुल ठीक है। जी, मुदस्सिर। जी बिल्कुल, ऐसे और इसमें बड़ी खूबसूरत बात है। मेरे भी बहुत सारे ऐसे दोस्त यार हैं, हल्का एक बाप, जो कहते हैं कि हम लोगों ने राशन बांटना है। जी। हाँ। मुस्तफा भाई ने बड़ी खूबसूरत बात की कि आप किसी की इज्जत नफ्स को क्यों मजरूह मजरूह करते हैं, कर रहे लाइनें हैं। लगवा के। हाँ। किसी का घी का पैकेट उधर फट रहा है, हाँ। जी। एक दूसरे से खींच रहे हैं। बेस्ट वे ये है कि अगर आपने मिल मिला के आपने आपने एक जो मंगवाया है राशन, हाँ। अगर आपके पास मंगवाने की इस्तिताअत है ना, तो आप लोगों के घरों के पास जाएं। जिस तरह हजरत उमर फारूक याद आते हैं, जी, खलीफा वक्त, जी। कि वो क्या किया करते थे। कि उनका बड़ा मशहूर वाकया है कि एक औरत को देखा कि वो गरीब थी, तो वो अपने जो है वो पीछे कंधों के ऊपर गंदम को जो है वो रखा, अनाज रखा, और जाके उस बीबी के घर तक पहुंचाया। कितना खूबसूरत अमल है कि आप ऐसा करें कि आप अपने साथ एक टीम बनाएं, आप वो राशन के पैकेट जी। उठाएं और उनके घर पे जाकर डिलीवर कर दें। बिल्कुल। अच्छा, ये छोटी-छोटी नेकी ज़ाहिर-सी बात है बताने से नहीं करनी पड़ेगी, होगा तो फिर ही पहुँचेगा। जी, बिल्कुल ठीक है? ऐसे ही। अच्छा, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं, ठीक है, आजकल के दौर में, जो ऐसा काम कर रहे हैं छुप-छुपाते। मेरी आँखों देखा ये वाक़या है, ठीक है? पिछले रमज़ान की बात है, मुदस्सिर और मुस्तफ़ा, कि हमारे अपने ही क्लास फेलोज़ जितने रह चुके हैं ना, उन्होंने ही छोटे-छोटे स्पोर्ट्स पे जाके जो बच्चे मुस्तहिक थे, ठीक है, उनको अपनी पॉकेट से, ठीक है, जितनी वो इस्तिताअत रखते थे उनकी मदद भी की है। ये हाँ बहुत जी। बहुत खूबसूरत अमल है। हाँ, ठीक है। अच्छा मुस्तफ़ा, आप मुझे ये बताओ कि भाई आज आपका रोज़ा है, पूरा जो रोज़ा है वो गुजारते किस तरीके से हो, वो बताओ, फिर मैं आगे पूछती हूँ और क्या-क्या। मैं इसमें सबसे पहले ये कोशििश करता हूँ, जबकि आगाज़ में हम जैसा बात कर रहे सहरी थे, की ना, जैसा कि उसके हम बाद। बात कर रहे थे कि सहरी के बाद अमूमन बच्चों में ये होता है, नौजवानों में, हर उम्र के, हाँ। स्पेशली पाकिस्तान में भी बड़ा मसला है हाँ। कि हम सहरी करके जो है ना नमाज़ पढ़ के सो जाते हैं, हाँ। और फिर कहीं शाम को जाके उठते हैं जब ये अफ्तारी करीब हाँ, होती है। ये काम छोड़ा है मैंने, और हाँ। मैंने कोशिश की है कि मैंने सारी नमाज़ें पढ़नी हैं। बहुत अच्छी। जैसा कि हम देखते थे कि हम सो जाते हैं सहरी करके, लेकिन इस बार मैंने कोशिश ये की है कि सोना नहीं है, और इस हवाले से ये भी कहा जाता है ना कि रोज़े में रोज़ेदार का सोना भी इबादत है। जी, जी। लेकिन इस इबादत को हमने बढ़ाना है, इसमें हाँ। बढ़ावा देना, उसका तरीकाकार ये है कि हमने इसके तमाम तर लवाज़मात का ख्याल हाँ। रखना है, नमाज़ वक़्त पे पढ़नी है, अपने हाँ। ज़िक्र व अस्कार इबादत का ख्याल हाँ। रखना है,
اور گھر والوں کے جو کام ہوتے ہیں اسپیشلی جی۔ ہماری جو خواتین ہوتی ہیں ہاں۔ سارا دن کچن میں گرمی ہے سردی ہے کسی بھی طرح کا موسم ہے وہ کھانے بنانے میں سب کاموں میں مگن رہتی ہیں بالکل۔ سو ہم نے ان کا ہاتھ بھی بٹانا ہے۔ بالکل ایسی ہے جی ادھر جی میری روٹین ایسے رہتی ہے کہ جی صبح سحری کے بعد جو ہے وہ اٹھے ہیں نکلے ہیں ہاں۔ اپنے جابس وغیرہ پہ اپنے ٹھیک ہے۔ کام شام دیکھے ہاں۔ ہیں ساتھ کوشش کی ہے کہ نماز کو بھی جو ہے وہ لے کے چلا جائے ہاں۔ اور ایک بڑا دلی سکون ملتا ہے نماز کے بعد عبادات کے بعد۔ اچھا سیکنڈ تھنگ یہ ہے کہ ہم لوگ نا کوشش کریں ہاں۔ کہ ہم لوگ نا وضو میں رہیں، بالکل ہم لوگ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ وضو میں رہیں۔ جب آپ وضو میں رہیں گے نا تو آپ کا وضو میں رہنا بھی عبادت ہے، بالکل وضو میں رہنا بھی عبادت ہوگا۔ کچھ ایسے ورد ہیں جیسے استغفر اللہ پڑھتے رہیں، اللہ کا ذکر کرتے رہیں، درود شریف پڑھتے رہیں زیادہ سے زیادہ، تاکہ آپ کو جو ایک قربت ہے اللہ تعالیٰ کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص نظر جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ بالکل۔ اچھا مدثر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ مجھے بتائیے گا کہ ایک روزہ کس چیز کا ہوتا ہے؟ دیکھیں جی ایک جو روزہ ہے نا وہ سب سے پہلے جو روزہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ آپ کے نفس کا کنٹرول، ٹھیک ہے۔ اب وہ جو نفس کا کنٹرول ہے نا وہ نفس کا کنٹرول یہ ہے کہ کوئی لالچ ہاں۔ نہیں، ٹھیک ہے، جھوٹ نہیں، سچ بولنا، عبادت کرنی ہے، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کو تنگ نہیں کرنا، نفرتوں کو کم کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ صرف بھوکا رہنا روزہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ روزہ آپ کے صبر کا امتحان ہے، ٹھیک ہے۔ روزہ جو درس دیتا ہے بھائی چارے کا دیتا ہے، ہمدردی جی، یہ سب چیزیں شفقت، پیار، اور محبت، جس طرح مصطفیٰ بھائی نے بڑا صبر سب سے بڑی بات جی مصطفیٰ بھائی نے بہت خوبصورت بات کی کہ جو آپ کی بہن ہے، آپ کی ماں ہے، بیٹی ہے، آپ کی زوجہ ہے، آپ جا کے ان کا ہاتھ بٹائیں، یہ بھی روزہ آپ کو سکھاتا ہے۔ بالکل اس میں یہ بھی ہے کہ جیسا کہ ہم اچھی عادات و اطوار کو اپناتے ہیں لیکن جب ہم بہت سارے ایسے وہ تمام کام روزے کے باوجود بھی کرنے لگتے ہیں نا تو تب ہمیں یہ معلوم پڑ جانا چاہیے کہ روزے کے علاوہ رمضان کے علاوہ بھی جو تھا نا وہ شیطان نہیں تھا وہ ہم ہی تھے۔ بالکل یہ بات۔ اچھا مدثر مجھے یہ بتائیے گا، اب ہم اپنے پروگرام کے اختتام پہ ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے روزے کے حوالے سے جتنی ڈسکشن ہو سکتی تھی وہ اپنے دیکھنے والے ناظرین تک پہنچائی، ٹھیک ہے۔ ہمیں ایک نعت سنا دیجیے۔ جی بالکل۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و مولانا محمد بعددی کل ذرات اللہم صلی علی سیدنا محمد و مولانا محمد۔ دل ٹھکانا ٹھکانا دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، جلوہ خانہ خانہ جلوہ خانہ میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا ٹھکانا دل ٹھکانا، اور دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، جلوہ خانہ خانہ جلوہ خانہ، اور ایک پل میں ہزار عالم میں، ایک پل میں ہزار عالم میں، آنا جانا جانا آنا جانا میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا ٹھکانا دل ٹھکانا، اور جن پہ اتری ہے آیا تطہیر، جن پہ اتری ہے
گھرانہ گھرانہ وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا ٹھکانا دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، جلوہ خانہ خانہ جلوہ خانہ۔ سبحان اللہ، بہت خوب مدثر۔ اچھا مصطفیٰ، مجھے اس حوالے سے بتاؤ کہ اب آپ کیا پیغام دو گے؟ ہاں، میں یہی پیغام دوں گا جیسا کہ ہم آغاز میں بات کر رہے تھے کہ روزے کی روح کو ہم نے سمجھنا ہے اور تمام تر عالم انسانیت کا بلا تفریق کسی رنگ، نسل اور مذہب کے خیال رکھنا ہے۔ بالکل، آپ کیا کہو گے مدثر؟ جی بالکل، میرا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ رمضان ایک برکت مہینہ ہے۔ مرحبا مرحبا اے رمضان، مرحبا۔ کوشش کریں جتنے رمضان آج تک آپ نے زندگی میں گزارے ہیں، یہ 2026 کا رمضان ہے نا، یہ آپ کے لیے ایک لائف چینجنگ رمضان ہونا چاہیے۔ بالکل ایسے ہی اللہ تعالیٰ ہمارے تمام روزوں کو قبول فرمائے، آمین آمین ثم آمین۔ بہت شکریہ آپ دونوں کا اپنا قیمتی وقت ہم لوگ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے۔ تو جی ناظرین، ان کی گفتگو آپ نے سنی، اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ۔